अस्सलाम वालेकुम जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ इब्राहिम मौजूद हैं। इस्लामाबाद की 3 नशिस्तों का मामला है और हाई कोर्ट का इलेक्शन ट्रिब्यूनल जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने आज एक मरतबा फिर बहाली के बाद समाअत की है और इस समाअत में बड़ी अहम तरीन पेश रफ्त हुई है। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो गठजोड़ था उसको एक मरतबा फिर दबाने की कोशिश की है, यूँ समझा जाए, या फिर इलेक्शन कमीशन और नून लीग को एक मरतबा फिर अदालत में तलब किया गया है। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। उसी के साथ ही जब 24 जून को चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल को बहाल किया था, उसके बाद आज पहली मरतबा एक मरतबा फिर समाअत थी जिसमें तहरीक इंसाफ ने अपनी दो पिटिशन भी दायर कर रखी थी जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने के हवाले से भी बड़ी खबर है। 3 हल्के हैं, बड़ी अहमियत के हामिल हैं। इब्राहिम, क्या पेश रफ्त हुई है आज की इस समाअत में? बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, जिस तरह मैंने पहले भी कहा था, अब भी ये कहता हूँ कि अगर इस्लामाबाद के तीनों हल्कों के अंदर ट्रिब्यूनल मिसाल के तौर पर चेंज भी हो जाएं, हाँ। तब्दील भी कर दिए जाएं, या कोई जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो है वो माजरत भी कर लें, कुछ भी हो जाए, लेकिन जो मुस्लिम लीग नून के तीनों उम्मीदवारान हैं वो जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नहीं बच सकेंगे। और ये मैंने तकरीबन 1-1.5 माह पहले ये मैंने बात की थी, आप शायद आपके विलाग में की थी, कि अगर हालात इसी तरह चलते रहे ये मजबूर हो जाएंगे इस्तीफ़ा देने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर है आपने अवाम के अंदर दोबारा जाना है। जिस वक्त आप एक्सपोज हो जाएंगे, आपको अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए और फॉर्म 45 को दोबारा बनाने के लिए आपको ज़रूरी है कि दोबारा आप इलेक्शन में जाएं और अपने आप को मजबूत तरीके से फॉर्म 45 और जो है वो बनवा के दोबारा वापस आएँ। क्योंकि आपने देखा जो ज़मीनी इंतखाबात हुए उसके अंदर जो कार्रवाई डाली गई रैगिंग करने वालों की तरफ से, वो फॉर्म 45 के ऊपर डाली गई। फॉर्म 45 ही इस तरीके से तैयार किया गया कि फॉर्म 45 7 जो है वो बाद में ओरिजिनल बना दिया गया, वो सारा मामला ओरिजिनल बना दिया। आज बड़ी अहम पेश रफ्त बिल्कुल, आज उसी के ऊपर में आ रहा था। आज जो हुआ मामला वो ये हुआ है कि जो दरखास्तें दायर की थी अली बुखारी साहब और शोएब शाहीन साहब की जानिब से, क्योंकि जो ट्रिब्यूनल की जो कार्रवाई है उसको जल्द अज जल्द स्टार्ट किया जाए, क्योंकि जो 24 जून को जो फैसला दिया था जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, चीफ जस्टिस साहब की तरफ से जो इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल हुआ था, उसके बाद ऑटोमेटिकली ट्रिब्यूनल जो था नया बनाया गया था, वो डी नोटिफाई हो गया था। और जैसे तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो थे इस्लामाबाद के ट्रिब्यूनल के लिए वो दोबारा बहाल हो गए थे। और उन्होंने, हम सोच रहे थे, मैंने आपके साथ भी बात की थी कि इस हवाले से हम सोच रहे थे ये कब समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा ये सारा मामला। आज फिर उसके ऊपर जो दरख्वास्त दायर की गई थी कि जल्द ट्रिब्यूनल की दरखास्तें जो हैं उनको सुनना जाए, उसके ऊपर जो है वो नोटिस कर दिया गया है, उनसे जवाब तलब किया है, जिसमें इलेक्शन कमीशन भी उनसे भी पूछा जाएगा कि आप, ये बड़ा दिलचस्प होगा इस वक्त इलेक्शन कमीशन से पूछा जाएगा कि आप ये कह रहे थे, आप मुझे हमें बताएं कि आप क्या चाहते हैं कि ये जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। अगर उन्होंने कहा ये नहीं किया जाए फिर तो इक़्तिदाद आ जाएगा। फिर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब पूछेंगे आप तो जो फैसले दे रहे हैं उसके अंदर लिखा जा रहा है कि जज जो है मसरूफ़ हैं, वो जल्द फैसले नहीं कर सकते। मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, आप लेके आए अपना डेटा, जो आपसे हमने जवाब मांगा था, फिर इलेक्शन कमीशन जवाब देगा, फिर जो तीनों उम्मीदवारान हैं वो आगे जवाब देंगे। उनसे पूछेगा कि आपने दरख्वास्त दी थी इलेक्शन कमीशन के अंदर के जो हाई कोर्ट के जजेज़ हैं, अजर सर्विस जो जजेज़ हैं, वो वक्त नहीं दे पा रहे, जिस वजह से जो इंसाफ है हमें मिलेगा नहीं और डिले हो जाएंगे, हमारे डिले हो जाएगा। अच्छा, इन तीनों उम्मीदवारों को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने तलब भी किया है 8 जुलाई को, और इलेक्शन कमीशन को भी बुला लिया और इन तीनों से जवाब मांगा जाएगा। बड़ी ज़बरदस्त एक खबर हमारे पास थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। ये जब मामला हुआ कि जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इलेक्शन कमीशन के अंदर अपनी पिटिशंस लेके गई, तो उसमें जो अल्फाज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के लिए इस्तेमाल किए गए, वो पिटिशन के बाद ये हुआ, हमारे ज़राए ये बताते हैं कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने एक लेटर लिखा और वो लेटर लिखा अपने चीफ जस्टिस को, यानी कि आमिर फारूक साहब। उन्होंने एक लेटर लिखा और उसमें उन्होंने कहा कि एक सिटिंग जज के ख़िलाफ़ ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, तो हाई कोर्ट को चाहिए कि इसमें जो है वो नोटिस ले। तो नोटिस तो नहीं हुआ, वो लेटर पब्लिक तो नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले ही आमिर फारूक साहब ने एक्शन ले लिया और आमिर फारूक साहब ने आज तक का सबसे बड़ा, अगर कहा जाए कि अब तक का सबसे बड़ा आइन और कानून के मुताबिक जो फैसला किया है, तगड़ा काम किया, वो ECP का उन्होंने ऑर्डर सस्पेंड किया। और फिर उसके बाद वो जो अकील अंजम साहब थे उनको शोकाज नोटिस भी जारी हुआ, अदालत के अंदर बुलाया भी गया, उनकी सरजनिश भी की गई, उनसे पूछा गया कि जो तारिक जहांगीरी साहब के खिलाफ जो अल्फाज इस्तेमाल हुए, अब 8 जुलाई को ये मुकर्रर किया गया है। इलेक्शन कमीशन और नून लीग ने क्या अदालत के अंदर आकर जवाब देने हैं? देखें, अब इस नून लीग ने जो पहली जो दरखास्तें ये जो आज जिसके ऊपर समाअत हुई, उसके अंदर तो उन्होंने आके ये बताना है कि
کہ وہ تو آگے یہ بولیں گے کہ یا پھر کارروائی جلدی سٹارٹ کی جائے یا پھر دیر سے کی جائے. اگر جلدی سٹارٹ کی گئی, جہانگیر صاحب نے پہلے بھی ایکشن لینا تھا وہ تو لیں گے. وہ بولیں گے ٹھیک ہے جی اگلے ہفتے یا کل یا پرسوں جو ہم سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں, آپ سے جو چیزیں ہم نے مانگی تھی, جو دستاویزات مانگی تھی 47 مانگے تھے, 45 مانگے تھے, اس کی سرٹیفائڈ کاپیاں مانگی تھی, آپ کے جو بیان الفی کی ڈیٹیل تھی وہ مانگی تھی, وہ لے آئیں کل. نہیں وہ تو بڑی مزے کا خیز بات ہے نا. دیکھیں اب اگر نون لیگ کو یہ کہا جائے کہ آپ فارم 45 لے کر عدالت کے اندر آ جائیں اور وہ اوریجنل فارم نون لیگ پھر کیسے لے کر عدالت کے اندر آپ کو یاد ہوگا الیکشن کمیشن کے اندر جس کو جیسے کیا کہتے ہیں اس کو ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب جو تھے وہ آئے تھے نا, ان سے پوچھا گیا تھا آپ جو اس کے اندر سماعتیں چل رہی تھی الیکشن کمیشن کے اندر, تو ان سے پوچھا کسی صحافی نے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ 45 آپ سے مانگ رہے ہیں, آپ لے گئے؟ انہوں نے کہا جب عدالت میں مانگے کہ ہم عدالت میں دیں گے, عدالت میں دیں گے. آپ عدالت مانگ رہے ہیں, یہاں بھی نہیں لے کے کوئی نہیں دے رہا. وہ عطا تارڑ نے شہزاد اقبال کے پروگرام میں کہا تھا کہ اگلی مرتبہ جب بھی ٹریبیونل اسلام آباد کے تینوں حلقوں سے فارم 45 مانگے گا تو ہمارے تینوں امیدوار تیار ہیں اور وہ لے کر فارم 45 اپنے جمع کروا دیں گے. بات صرف جمع کروانے کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جس وقت اس کے اوپر فردر کارروائی ہوگی, اس کو جس وقت کراس چیک کیا جائے گا یا پھر اس کے لیے فورنزک رپورٹ بنائی جائے گی یا فورنزک کرایا جائے گا, اس وقت جا کے کہانی کھلے گی کون سا اصلی ہے کون سا جعلی ہے. اور پھر جس وقت ریٹرننگ افسران آئیں گے, پریزائڈنگ افسران آئیں گے, وہ بتائیں گے کہ یہ والا جو فارم ہے وہ ادارہ قرآن پہ الو اٹھائیں گے, سارا معاملہ ہوگا, اس میں بیان الفی دیں گے, وہ بتائیں گے یہ والا جو فارم ہے اس کے اوپر میں نے سائن کیا ہوا ہے, اس کے اوپر میں نے نہیں کیا ہوا, پھر ایک ریجیکٹ ہو جائے گا. پھر ان سے پوچھیں گے یہ فارم آپ نے کہاں سے لیا, الیکشن کمیشن سے بولیں گے آپ یہ بندے کا اس کے اوپر سائن ہی نہیں ہے, پھر آپ نے اس طریقے یہ والا سائن کس سے کروایا آپ نے. یا پھر وہ بولے گا مجھے ہزاروں ہیں یہاں پہ, آپ کو پریزائڈنگ افسران ہو وہ بتائیں گے زبردستی کروایا گیا ہے, یا پھر بولیں گے ہم نے کیا ہی نہیں ہے. یہی ہو سکتا ہے کیونکہ ایک ہی ٹائم پہ دو فارم کے اوپر سائن کر ہی نہیں سکتا عقل مند آدمی, اگر اس کو اپنی نہیں وہ اس رولز کے مطابق بھی نہیں کر سکتا نا جو ECP کے رولز ہیں. اچھا اس میں یہ بھی زبردست بات ہے نا کہ قاضی صاحب کے ROs DROs جو لگائے گئے ہیں, اب وہ جس دن جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے تقریباً پہلی 3 سماعتوں کے اندر ان کو طلب کیا تھا ان تینوں حلقوں سے, اور وہ تینوں ROs DROs نہیں آئے ہوئے تھے, اور پھر ان 2 کو میرے خیال میں جرمانہ ہوا تھا اور ایک جو نون لیگی رہنما ہیں ان کو بھی جرمانہ ہوا تھا, صرف اسی پر کہ ان کے جو پریزائڈنگ افسر ہیں وہ عدالت کے اندر نہیں آ رہے تھے. طارق محمود جہانگیری صاحب نے یہ واضح کیا تھا کہ جن لوگوں کے فارم 45, 46 اور 47 کے اوپر جن لوگوں کے دستخط موجود ہیں, کسی کا انگوٹھا لگا ہوا ہے, کسی بھی قسم کی انہوں نے جو ہے وہ اپنی طرف سے آتھورائزیشن کی ہوئی ہے, ان تمام کا فورنزک کروایا جائے گا, چاہے وہ پاکستان میں سہولت موجود نہ ہو. تو انہوں نے کہا ہم بیرون ملک بھی بھیج ضرورت پڑی تو بیرون ملک بھی بھیجیں گے. اب یہاں پہ بڑی دلچسپ بات ہوگی فیصل, دیکھیں جسٹس طارق محمود جہانگیری جس طرح آپ نے بولا خط لکھا, اب یہ صرف 2-3 چیزیں تھیں. ایک تو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عزت کا معاملہ تھا کہ ان کو آپ باعث قرار دیں, ان کو آپ جو نیپوٹزم کا شکار جج ہے وہ قرار دے دیں. دوسرا جسٹس عمر فاروق صاحب کے لیے خود بڑا مسئلہ تھا, اس وجہ سے ایک تو انسٹیٹیوشنل پریشر تھا ان کے اوپر ججز کا, اور تیسری چیز بڑی اہم یہ تھی کہ وہ آپ خود کسی جج کو ایک ریکمینڈ کرتے ہیں اس کام کے لیے, اور جس ادارے کو آپ اس کو ریکمینڈ کریں وہی ادارہ الزام لگا دے اس کے اوپر کہ یہ باعث ہے. انڈائریکٹلی اس نے آپ کے اوپر یہ الزام لگایا کہ تم باعث ہو, آپ نے یہ والا جج دیا ہے, یہ ہمارے جو ریکوائرمنٹس ہے اس کو پورا نہیں کر رہا. ابھی میں ایک اور آپ کی امپورٹنٹ چیز بتاؤں, ابھی صرف انجم وکیل صاحب کا درخواست والا معاملہ ہے, جس وقت ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب والا فیصلہ عدالت کے اندر پڑھا جائے گا, اس وقت آپ دیکھنا کیا ہوگا. اس کا وہ 28 یا 26 صفحات کے اوپر مشتمل وہ فیصلہ ہے, اور اس کے اوپر اس کا 26, 27 اور 28 جو پیرا ہے وہ بنیادی طور کے اوپر الیکشن کمیشن کے جو انہوں نے یہ لکھا ہے کہ پیچھے سارے گراؤنڈز دے کے انہوں نے پھر آخر میں آگے یہ لکھا ہے کہ اگر جب کسی جج کو الیکشن کمیشن کسی بنیادی انسانی حقوق کی تحفظ کے لیے ذمہ داریاں دی جائیں تو اس جج کو اس ایسے کام سے اجتناب کرنا چاہیے جو دونوں فریقین کے دماغ کے اندر کوئی ایسی چیز پیدا کرے جس کے اندر ایسا شک و شبہ پیدا کرے جس سے ان دونوں فریقین کو یہ محسوس ہو ان کو انصاف نہیں ملے گا. یہ چیز جس وقت پڑھی جائے گی, کیونکہ یہ بڑی ایک ظاہر ہے یہ بات لکھنا کوئی عام چیز نہیں, اس کا مقصد یہی ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری الیکشن کمیشن کے بقول وہ انصاف فراہم نہیں کر رہے تھے, وہ باعث سے وہ جو ہے نیپوٹزم کیوں لفظ استعمال کیا گیا, وہ اس لیے استعمال کیا گیا, یہ بھی ناظرین کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ نیپوٹزم آخر کیوں استعمال کیا گیا. ہم نے اکثر سنا ہے بالی ووڈ کے اندر نیپوٹزم ہے, فیملی جو ہے بالی ووڈ کے اندر کنٹرول لینی آ رہی ہے, کپور فیملی ہو کوئی مثال کے طور پہ. اب دوسری چیز یہ یہاں پہ جس وقت ان دونوں امیدواروں نے کہا جو علی بخاری اور شعیب شہین کے مخالف تھے, یہ دونوں وکلاء ہیں, ان کے وکلاء ہونے کے باعث اور سینئر وکلاء ہیں,
दस्तत तारिक महमूद जहांगीरी इनको फेवर देंगे, अच्छा क्योंकि दस्तत तारिक महमूद जहांगीरी भी किसी दौर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर रह चुके हैं। ये बुनियादी तौर पे बुनियाद बनी थी कि नेपोटिज्म जो है वो ये करेंगे, लिहाजा हमें यहाँ से इंसाफ की उम्मीद नहीं है। और मज़े की बात है, एक फार्म 47 का MNA जो है वो एक जज को नेपोटिज्म का अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल कर रहा है, तौहीन आमेज़ अपनी पार्टियों अल्फाज के अंदर नेपोटिज्म इस्तेमाल- नजर नहीं आ रहा है इनको। उनको अपनी पार्टी में चीज़ें नज़र नहीं आ रही, और अदालत के अंदर जब डिफेंड करने की बारी आई तो तब उनको ये पता ही नहीं था कि उनकी पिटिशन के अंदर ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। बहरहाल हाई कोर्ट से मजीद जो भी अपडेट्स होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।